reform and inclusive growth. Fundamentals of the तो नाज़रीन, वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण पार्लियामेंट में बजट 2020-21 को पेश कर रही हैं। लगातार इस पर हमारी नज़र बनी हुई है और इस सब के बीच में हम दिल्ली का रुख करेंगे, जहां पर मौजूद है हमारे साथी खुर्रम शहजाद। खुर्रम, जिस तरह से कल आपने लोगों से बात की थी कि आने वाले बजट से क्या कुछ उनको उम्मीदें हैं, क्या कुछ वो इस बजट में देखना चाहते हैं, और ख़ास तौर पर अगर अक़लियतों की बात करें तो अक़लियतें क्या कुछ उम्मीदें लगाकर बैठी हैं इस बजट से? देखिए है ना, बजट से अक़लियतों को, मुसलमानों को या फिर जो गरीब लोग हैं उनको मतलब कुछ अलग नहीं चाहिए। सब लोग चाहते हैं कि उन्हें महंगाई से निजात मिले, रोजगार के लिए कुछ ऐसे कदम उठाए जाएं। इसी तरीके से टैक्स स्लैब है, उसमें एक जो है मुतवस्सित तबका ये चाहता है कि उसको कम से कम कुछ रियायत मिलनी चाहिए। हालांकि सरकार के लिए जिस तरह से GDP गिर रही है, मईशत में सुस्ती है, तो ये बहुत ही मुश्किल काम है कि किस तरीके से तमाम लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरना है, किसानों के लिए कुछ करना है, बेरोजगारी को किस तरह से कम करना है, किस तरीके से अपना जो इन्वेस्टमेंट यहाँ पर लाना है। और इसी के साथ साथ अगर आप देखें अक़लियतों के हवाले से जिस तरह से वज़ारत अक़लियती उमूर कायम की गई थी, उसको उनके बजट को लेकर भी काफ़ी सारी उम्मीदें हैं, क्योंकि पिछले 2 साल हो गए हैं कि 4300 करोड़ यानी 4700 करोड़ पर अभी तक वज़ारत अक़लियती उमूर का बजट अटका हुआ है। जबकि अगर देखा जाए पिछले 6 सालों का हिसाब किताब देखा जाए तो सिर्फ 7% के करीब इसमें इजाफा हुआ है, क्योंकि कभी 6 साल पहले 3300 करोड़ रुपए के आसपास ये बजट हुआ करता था। हालांकि अब मिनिस्ट्री को बने हुए काफी वक्त हो चुका है, आयुष मिनिस्ट्री भी बनाई गई है, अभी उसका छोटा बजट होता है 1500-1600 करोड़ रुपए के आसपास, लेकिन जो वज़ारत अक़लियती उमूर है उसका बजट होता है। अगर आप देखें अक़लियतों की आबादी जिसमें मुसलमान आते हैं, सिख आते हैं, ईसाई आते हैं, बौद्ध आते हैं, जैन आते हैं, पारसी आते हैं, तो तकरीबन इनकी आबादी 20-25 करोड़ के आसपास बैठती है। 14% आबादी मुस्लिम की है। तो ये कम से कम इतने ज्यादा लोगों के लिए काम करना और उनके लिए स्कीमें चलाना, ये वज़ारत अक़लियती उमूर का काम है। तो एक बड़ा बजट चाहिए। हालांकि जिस तरह से हमने देखा था कि पिछली बार वज़ीर अक़लियती उमूर मुख्तार अब्बास नक़वी ने 1 करोड़ स्कॉलरशिप देने के लिए कहा था, तो उसके लिए भी पैसा चाहिए ताकि जो गरीब लोग हैं, जो गरीब तलबा हैं, उनको स्कॉलरशिप ज़्यादा से ज़्यादा मिलते हैं। शादी शगुन की उसकी अनाउंस हुई थी, जो गरीब हैं अपनी बेटी की शादी नहीं कर पाते हैं, उसको अनाउंस हुई कई मतलब 2 साल के आसपास हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद उसमें अभी तक बजट एलोकेशन नहीं हो सका है। तो तमाम तरह के ऐसे चैलेंजेस हैं जो वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण के साथ है। सब लोग उम्मीद कर रहे हैं कि इस बार एक बेहतर बजट आएगा, सबका ध्यान रखा जाएगा, और इस तरह से सरकार ने कहा था सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास इसमें जीतने की सरकार कोशिश करेगी। लेकिन अगर देखें तमाम चीज़ों को अगर देखें तो सब लोग ये चाहते हैं कि महंगाई कम हो। जिस तरह से GST जो पेट्रोल और डीजल और तेल पर है, उसमें कम से कम GST उसको कम किया जाए, क्योंकि अगर तेल महंगा होता है तो सभी लोगों को उससे दिक्कत होती है। महंगाई कम हो, रोजगार, महंगाई, ये सब लोग ये चाहते हैं कि इस पर कम हो, सरकार इस पर काम करे, क्योंकि सरकार को अपना रेवेन्यू जनरेशन भी बढ़ाना है और सब लोगों को साथ लेकर चलना है, तो वो सरकार के लिए काफी अहम होने वाला है। खुर्रम, यहाँ ये भी जानना चाहेंगे, जिस तरह से आप लगातार लोगों से वहाँ बात कर रहे थे, तो जो एक आम हिंदुस्तानी है उसका यही कहना है कि छोटी सनतों को फ़रोग़ दिया जाए, बेरोज़गारी की अगर बात करें तो कम से कम रोज़गार के बेहतर मौक़े तो पैदा किए जाएं, और अगर ख़वातीन की बात करें तो वो तो बस यही चाहती हैं कि उनका जो बावर्ची खाना है उसका बजट ख़राब ना हो। ये तमाम तर तासुरात हमने देखे हैं। बिल्कुल, देखिए, क्योंकि अगर देखा जाए तो बावर्ची खाने का सारा मामला किसानों से जुड़ा हुआ है, और किसानों को किस तरीके से खुश रखा जाए। जिस तरह से एक किसान सम्मान निधि के तौर पर 6000 रुपए सालाना एक देने की स्कीम की शुरुआत की गई थी, उसको कैसे और बढ़ाया जा सकता है, इस पर बहुत काफी नजर रखनी होगी। तो इस तरह से किसानों को खुश रखा जाए, और फिर जो उनको परचेज करते हैं उनको किस तरह से तमाम चीजें सस्ती पहुंचे, और किसानों की जिंदगी जिस तरह से वो अपनी पैदावार करते हैं
اس کا ان کو فائدہ پہنچے, بچولیوں کا رول کم سے کم ہو. ایک بڑا سوال یہ بھی تھا کہ اناج کو لے کر کے ایک سوال تھا کہ اگر صرف گیہوں کی منڈی ہوتی ہے تو دوسری منڈیاں ہیں جہاں پر اس کو بیچا جا سکے, چاول ہے یا دوسری, تو ان کو لے کر کے سرکار کو کچھ نہ کچھ کرنے کی ضرورت ہے. بیج اور کھاد کا بھی مسئلہ ہے, تبھی اس کو پورا کیا جا سکے گا. لیکن اگر دیکھیں تو سب لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح سے روزگار کا مسئلہ کافی زیادہ اہم ہو گیا ہے, آمدنی لوگوں کی کم ہو گئی ہے, ان کے ہاتھ میں پیسہ کم ہے, تو سرکار کیسے نیچے پیسہ لے کر آتی ہے, تو منریگا کو کتنا جو ہے تقویت دی جاتی ہے, کس طرح سے کیا اس کا بجٹ 60-62 ہزار کروڑ روپے ہے, تو کیا اس کو بڑھا کر کے 80,000 یا 1 لاکھ کروڑ روپے کے آس پاس اس کو لے جایا جا سکتا ہے. تو یہ تمام چیزیں دیکھنی ہوں گی, اور یہ اگر یہ ہوتا ہے تو یہ کافی اہم ہونے والا ہے. اور وزارت اقلیتی امور کی بات کریں تو بہت ساری اسکیمیں ہیں, جیسے کئی یونیورسٹیاں بنانے کی بات ہے, انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ بنانے کی بات ہے, تو کیا اس کے لیے سرکار پیسہ دے گی؟ اگر سرکار پیسہ دیتی ہے تبھی یہ تمام یوجنائیں اسکول کالج بنانے کی پوری ہو سکتی ہیں, کیونکہ اگر دیکھا جائے تو جو 25 کروڑ کے قریب آبادی ہے وہ کافی پچھڑی ہوئی ہے. 135 کروڑ کا ہندوستان ہے, اس میں سے ہر اس آبادی کو دیکھیں تو ان کو ابھی تک 2%-1% کے قریب ہی جو ہے بجٹ وہ بھی ٹھیک سے نہیں مل پا رہا ہے. تو یہ بھی واقعی دیکھنے والا ہوگا, اور امید کی جاتی ہے کہ بہتر بجٹ آئے گا, اور تمام لوگ سرکار کی طرف امید لگا کر دیکھ رہے ہیں کہ ایک اچھا بجٹ ہو, اور جو غریب ہے, مزدور ہے, سب لوگ یہ چاہتے ہیں کہ مہنگائی کم ہو اور ان کی انکم میں تھوڑا اضافہ ہو, اور روزگار کے مواقع جو ہے وہ سرکار خرم, یہ تمام باتیں تو ٹھیک ہے, اور ایک اور اہم بات کہ جو ہمارے بزرگ ہندوستانی شہری جو کہ سینئر سٹیزن ہیں وہ بھی اس بار بجٹ کو لے کر کافی پر امید نظر آ رہے ہیں, اور خاص طور پر اگر صحت کی بات کریں تو ہیلتھ سیکٹر میں بھی کافی کچھ امیدیں لگائی جا رہی ہیں. اس بارے میں آپ کی لوگوں سے بات ہوئی ہے, ان کا کیا کچھ کہنا ہے کہ صحت سے جڑے جتنے بھی شعبے ہیں وہاں پر وہ کیا کچھ اس بجٹ سے امید کر رہے ہیں؟ دیکھیے, تمام لوگ چاہتے ہیں کہ صحت اور تعلیم کے شعبے میں سرکار زیادہ بجٹ خرچ کرے. اب تک اگر آپ دیکھیں تو بہت زیادہ بجٹ ہم خرچ نہیں کر پائے ہیں. صحت کو لے کر کے لگاتار چیلنجز بڑھ رہے ہیں. حالانکہ سرکار نے سینئر سٹیزنز اور عام لوگوں کو بیمہ کے ذریعے سے کہیں نہ کہیں راحت پہنچانے کی کوشش کی ہے, اور کئی طرح کی اسکیمیں لے کر آئے ہیں, جس میں پردھان منتری کی جو صحت اسکیم ہے اس کے تحت لوگوں کا مفت علاج ہو رہا ہے. جو ریاستی سرکاریں ہیں وہ بھی اپنے یہاں صحت کو لے کر کے کافی کام کر رہی ہیں, تو اس پر نظر ہے. اس کے علاوہ ایک بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ تعلیم کو لے کر کے بھی سرکار کو زیادہ بجٹ اپنا خرچ کرنا چاہیے, کیونکہ اب تک جو 3% کے قریب ہی 3.5% کے قریب ہی یہ خرچ ہوتا رہا ہے, تو اس کو 6%-7% کے قریب اس کو GDP کا جو بھی ہے اس کو آگے لے کر آنا چاہیے. تو یہ اہم چیزیں ہیں. اس کے علاوہ ایک اگر دیکھیں ریئل اسٹیٹ سیکٹر جس طرح سے وہ کافی پیچھے ہو گیا ہے, لوگ خریداری نہیں کر پا رہے ہیں, تو کس طرح سے اس میں بوسٹ کا پائے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ٹرانسپورٹ اور جو آٹو سیکٹر ہے, ہماری گاڑیوں کا جو سیکٹر ہے اس کی خریداری کم ہو رہی ہے, تو اس کو کیسے سرکار کیسے اس میں کس طرح سے اس کو آگے بڑھائے گی, اس کو کیسے بوسٹ اپ کرے گی. تو امید کرتے ہیں کہ وزیر خزانہ ان تمام سیکٹر کا دھیان رکھیں گی, اور جو معیشت کی سستی ہے تاکہ اس کو سدھارا جا سکے. تو ان تمام چیزوں پر نظر رہنے والی ہے, اور یہ سب کے لیے ہوگا, کیونکہ انفراسٹرکچر اگر ہوگا, اگر لوگوں کے پاس پیسہ ہوگا تو وہ ضرور خرچ کریں گے, ہے نا. جی, اور خرم, ہم یہاں انکم ٹیکس کی جو حد ہے, انکم ٹیکس سلیب, اس کی بھی ضرور بات کرنا چاہیں گے, کیونکہ ایک عام جو ہندوستانی ہے جو کہ تنخواہ پاتا ہے اس کی سب سے زیادہ بجٹ پر نظر صرف اس لیے ہوتی ہے کہ انکم ٹیکس جو سلیب ہے وہ کتنا رہے گا. بے حد اہم رہے گا آج یہ بجٹ 2020-21. بالکل. دیکھیے, جو متوسط طبقہ خاص طور سے نوکری پیشہ لوگ ہیں ان کو انکم ٹیکس سے کافی زیادہ امیدیں ہیں. پچھلی بار 5 لاکھ روپے تک انکم ٹیکس میں چھوٹ دی گئی تھی, تو اس کو بڑھا کر کے 7 لاکھ تک کیے جانے کی بات ہے. تو امید کی جا رہی ہے کہ سرکار اس میں کرے گی, لیکن سرکار ریونیو کہاں جنریٹ کرے گی, ایک بڑا سوال یہ ہے. اور خاص طور سے یہ جو انکم ٹیکس ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کئی طرح کے ٹیکسز اور خاص طور سے GST ہے, اس کی وجہ سے بھی جو کافی زیادہ ہے, گاڑیوں پر زیادہ ہے,
تو کیا گاڑیوں کا جو سیکٹر ہے موبائل آٹو سیکٹر ہے تو کیا اس کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے اس کو کم کیا جا سکتا ہے, اور جو ہمارا تیل ہے جو آئل ہے اس میں بھی جی ایس ٹی کے ساتھ جی ایس ٹی ہے تو کیا اس کو بھی اس طرح سے اس کو کنٹرول کیا جائے, اس کو لے کر کے سب لوگ امید کر رہے ہیں. لیکن معیشت کی سستی میں کافی کچھ تک فیصلے بھی دیکھنے میں ضرور آ سکتے ہیں, جو کہ نجکاری دکھائی دے سکتی ہے آپ کو کہ کئی جگہوں پر سرکار نجکاری کرے اور وہاں سے وہ پیسہ لے کر کے آئے تاکہ جو عام آدمی ہے, غریب آدمی ہے, اس کو تاکہ ایک راحت پہنچ سکے, اور جو امید کر رہا ہے ایک غریب اور عام آدمی اس کی امیدوں کو سرکار وزیر خزانہ اس کو پورا کرنے کی کوشش کرنے کی اس میں نظر آ سکتا ہے. جی خرم شہزاد, بہت بہت شکریہ آپ کا. تمام تر جو تفصیلی بات چیت ہے اس کے لیے لگاتار بجٹ کی جو اہم باتیں ہیں ان پر ہم یہاں بات کر رہے ہیں, ان پر ہماری نظر بھی بنی ہوئی ہے. ناظرین آپ کو بتائیں کہ پارلیمنٹ میں عام بجٹ 2020 پیش کیا جا رہا ہے. وزیر خزانہ نرملا سیتارمن بجٹ پیش کر رہی ہیں. انہوں نے شروعات یہی کی کہ پی ایم مودی کو 2019 میں بھاری مینڈیٹ ملا, عوام نے حکومت کی اقتصادی پالیسیوں کی ستائش کی. معیشت کو فروغ دینے کے لیے کئی قدم اٹھائے گئے ہیں, ملک کے لوگوں کی خدمت کرنا ہمارا مقصد ہے. یہ وہ تمام باتیں ہیں جو کہ نرملا سیتارمن نے بجٹ پیش کرتے ہوئے کہی ہے. کر رہے ہیں بجٹ 2020 کی. وزیر خزانہ نرملا سیتارمن بجٹ پیش کر رہی ہیں, اور بجٹ پیش کرتے وقت انہوں نے جو اہم باتیں کہی ہیں, جو بڑی باتیں ان کی رہی ہیں ابھی تک کی, وہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں. ان کا سب سے پہلے یہی کہنا تھا کہ معیشت کو فروغ دینے کے لیے کئی اہم قدم اٹھائے گئے ہیں. عوام نے حکومت کی اقتصادی پالیسیوں کی ستائش کی ہے. پی ایم مودی کو 2019 میں بھاری مینڈیٹ ملا ہے اور عوام نے حکومت کی اقتصادی پالیسیوں کی ستائش کی ہے. معیشت کو فروغ دینے کے لیے خاص طور پر کئی قدم اٹھائے گئے ہیں. معیشت کی بنیادیں جو ہے وہ مضبوط کی گئی. یہ وہ تمام باتیں ہیں جو کہ نرملا سیتارمن نے کہی ہیں بجٹ پیش کرتے ہوئے. اپنے اس بیان میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے 60 لاکھ دہندگان کو جوڑا ہے, نوجوانوں کو روزگار دینے کی. I'll read this in Hindi, not as a poem, but for the meaning. ہمارا وطن کھلتے ہوئے شالیمار باغ جیسے. ہمارا وطن کھلتے ہوئے شالیمار باغ جیسے. ہمارا وطن ڈل لیک میں کھلتے ہوئے کمل جیسا. نوجوانوں کے گرم خون جیسا. نوجوانوں کے گرم خون جیسا. میرا وطن, تیرا وطن, ہمارا وطن دنیا کا سب سے پیارا وطن. It is everything that we do here, everything that we speak through the budget, and everything that this government everything that this government does with the guidance and leadership of the Prime Minister is for this Pyara Watan. This poem, I must mention, is a poem written by Pandit Dinanath Kaul, who is a Sahitya Akademi awardee. Honorable Speaker, sir, I now move to the first of my theme, which is the aspirational India. I shall cover programs and plans related to agriculture, irrigation, and rural development.
That's my first under the aspirational India theme. Second, wellness, water and sanitation. That's a second under aspirational India. And the third is education and skills. पीएम मोदी को 2019 में भारी मैंडेट मिला। मईशत को फरोग देने के लिए कई कदम उठाए गए। अवामी हुकूमत की इक़्तिसादी पॉलिसीज़ की सताइश की, ये तमाम बातें वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण ने बजट पेश करते हुए कही। पार्लियामेंट में आम बजट 2020 पेश किया जा रहा है और इसी को पेश करते वक्त शुरुआत में वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण ने ये तमाम बातें कही। उन्होंने ये भी कहा कि हमने इंस्पेक्टर राज को ख़त्म किया है, मईशत की बुनियादें वो हमने मजबूत की हैं, 60 लाख टैक्स दहंदगान को जोड़ा है और सबसे अहम कि नौजवानों को रोजगार देने की हमारी हुकूमत भरपूर कोशिश कर रही है। वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमण बजट पेश कर रही हैं और इस बजट को पेश करते हुए शुरुआत में उन्होंने ये तमाम बातें कही हैं। और अपने ख़ास अंदाज में निर्मला सीतारमण ने ये भी कहा कि हमारा वतन शालीमार जैसा है। शालीमार गार्डन का उन्होंने यहाँ पर जिक्र किया और झीले डल का भी उन्होंने जिक्र किया है। अपने इस ख़ास बजट 2020 के खिताब में उन्होंने कहा कि हमारा वतन डल झील में खिलते कमल जैसा है। यानी उन्होंने ख़ास तौर पर एक नज़्म यहाँ पर पढ़ी और चंद लाइनें जो उन्होंने कही वो ये कहा, हमारा वतन शालीमार जैसा, हमारा वतन डल झील में खिलते कमल जैसा। तो आम बजट 2020-21 इस वक्त निर्मला सीतारमण पेश कर रही हैं और ये बजट पेश करते हुए कुछ बातें जो हैं वो उन्होंने कही हैं। 2014 में सबका साथ सबका विकास और अब फिर सबका विश्वास, ये बात भी उन्होंने कही है और ख़ास तौर पर उन्होंने चंद लाइनें जो है वो पढ़ी जिस तरह से कि हमारा वतन शालीमार जैसा, हमारा वतन डल झील में खिलते कमल जैसा। मईशत की तरक्की की बात उन्होंने कही। 2019 में पीएम मोदी को जिस तरह से भारी मैंडेट मिला उसकी उन्होंने बात कही। इक़्तिसादी पॉलिसीज़ की बात कही। मईशत को फ़रोग़ देने के लिए जो कदम उठाए जा रहे हैं उसकी बात भी उन्होंने कही है। और बेहद अहम खबर जम्मू कश्मीर से, जहां इस मर्तबा रिकॉर्ड बर्फबारी देखी गई है। जम्मू कश्मीर में इस मर्तबा रिकॉर्ड बर्फबारी हुई है। चलें कला ख़त्म होने के बाद आने वाले दिनों में मौसम में बेहतरी आएगी, ये बात भी कही जा रही है। तो इस मर्तबा जम्मू कश्मीर में रिकॉर्ड बर्फबारी देखी गई है। चलें कला ख़त्म होने के बाद आने वाले दिनों में मौसम में बेहतरी आएगी, ये बात भी कही जा रही है। हमारे चीफ रिपोर्टर परवेज़ भट्ट ने ये ख़ास तौर पर रिपोर्ट जो है वहाँ से भेजी है और जिस तरह से महकमा मौसमियात ने कहा है कि आने वाले दिनों में जो मौसम है वो बेहतर होगा। जैसे हमने पहले ही बोला था कि अभी हफ्ता 10 दिन अभी भी कोई खास ऐसे ज़्यादा वो नहीं है, मौसम अमूमन ठीक रहने का इम्कान है, खुशगवार। अभी आने वाले दिनों में कल से ही दर्जा हरारत यानी टेम्परेचर जो है आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज होते रहा है। अभी आने वाले दिनों में टेम्परेचर में और राइज होगा, मिनिमम टेम्परेचर नॉर्मल ही रहेगा
तो दिन का दर्जा रात अभी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेगा, यानी कि आप गर्मी आहिस्ता आहिस्ता स्टार्ट होंगे। खबरों में इतना ही। आदाब।